अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं आप सबके। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसी गलतियाँ बताने वाला हूँ कि जिससे एक बीवी आपके साथ ना तो ज़्यादा देर रहना पसंद करती है और हम बिस्तरी के अंदर भी मसाइल पेश होते हैं। और वीडियो के आखिर में आपको एक ऐसी बड़ी गलती बताऊँगा कि जो सबसे बड़ी गलती है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह तमाम लोगों की अज़दवाजी ज़िंदगी को कायम व दायम और हंसता मुस्कुराता रखे। सबसे पहली गलती जो कि 95% मर्द करते हैं, जिनमें से सबसे पहली गलती ये है कि आप अपनी बीवी से बार बार एक ही बात करते जाएं कि उसको इजहार का मौका ना दें। यानी कि आप उसको बार बार हम बिस्तरी के लिए कहें मगर औरत आपको ना कहे। आप कोशिश करें कि अगर आपने एक दफ़ा हम बिस्तरी की है तो कोशिश करें कि आप तहम्मुल मिजाजी का जो है ना वो एक इख्तियार करें और इंतज़ार करें कि बीवी भी ख्वाहिश करे। बार बार अगर आप ख्वाहिश करेंगे तो इससे अगले ज़हन में, अगले जो आपकी बीवी है उसके ज़हन में ये बात बैठ सकती है कि आप जो है ना सिर्फ़ जिस्म की हवस है आपके अंदर और आप इसके बगैर नहीं रह सकते। तो वो आपके साथ शराइत रख सकती है, आपको हर उल्टे गलत काम में भी आपको मनवा सकती है कि अगर तुम ये करोगे तो मैं हम बिस्तरी के लिए रज़ामंदी इख्तियार करूँगी। तो कोशिश करें कि आप ज़्यादा दफ़ा ना करें, उसको भी जो है ना इसका इज़हार करने दें, इसकी ख्वाहिश करने दें, ताकि उसके दिल में जो ये बात है ना कि हवस एक मर्द के अंदर जो है ना औरत की हवस है वो ना हो, बल्कि आप उसके साथ नाराज़ भी ना हो, प्यार से बात रखें और जो है ना इस चीज़ का इज़हार भी ना करें, ख्वाहिश भी ना करें। एक दफ़ा आपने कर लिया तो एक बार उसकी तरफ से भी होना चाहिए और उसके बाद आप करें। फिर एक दफ़ा उसकी तरफ से होना चाहिए ताकि दोनों तरफ से काम बराबर है। ना ही मर्द को कुछ जो है ना उसके खिलाफ शक है और ना ही औरत के दिल में यह है कि मर्द मेरे जिस्म का भूखा है। तो इस बात को बहुत ज़्यादा जो है ना अपने ज़हन में रखें, काबू में रखें और इस बात को अपने ज़हन में बिठा लें ताकि आपके लिए आने वाले वक्त के अंदर जो है ना मुश्किल ना पैदा हो। तो ये आपकी अगली गलती ये है कि कुछ लोग समझते हैं कि यार एक औरत या बीवी वो सिर्फ पैसे के लिए या फिर अपने शोहरत के लिए, अगर आप एक अमीर इंसान हैं या फिर आपके पास शोहरत है तो वो शोहरत के लिए आपके पास है या आपके पैसे की वजह से। मगर ऐसा काम नहीं हो सकता, क्योंकि आपको पता है कि ज़्यादातर ये जो मामलात हैं ये तब होते हैं कि जब एक मर्द और औरत जिनका कोई रिश्ता नहीं है वो एक हराम रिश्ते के अंदर एक दूसरे से बात करते हैं, उसके अंदर ये बात होती है कि पैसा वगैरह। मगर जब एक बीवी आपके निकाह में आ गई है तो ज़रूरी ज़िंदगी के लिए थोड़ा सा पैसा भी है, मगर ये नहीं कह सकते कि उसने अपनी पूरी ज़िंदगी आपके साथ गुजारने का फ़ैसला इसलिए किया है कि आपके पास पैसे ज़्यादा हैं। तो आपकी जो पहली गलती है कि ये कभी ना समझना कि औरत जो है ना वो आपके साथ किसी मतलब के लिए है। अगर आप किसी के साथ किसी मतलब के लिए नहीं है तो अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में भी इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ वही लोग भेजता है जो आपको बग़ैर मतलब के लिए मिलते हैं। तो इसलिए पहली सबसे बड़ी गलती यही है आपकी कि आप ये ना समझें कि वो आपके पास किसी मतलब के लिए है। आप उसे बेलौस होके प्यार मोहब्बत से बात करें और वो भी आपसे बेलौस होके प्यार मोहब्बत से बात करेगी। अगली गलती ये है जो कि हम बिस्तरी के अंदर बहुत ज़्यादा जो है ना आपके लिए मुश्किल पैदा करती है कि जिसकी वजह से बीवी जो है अपने खावंद के नज़दीक आना पसंद नहीं करती ज़्यादा। वो वजह ये है कि जब आप उसको एक फैमिली के अंदर, एक ख़ानदान के अंदर या किसी के सामने बेइज़्ज़त कर देते हैं, यानी कि आप उसको डांट देते हैं ज़्यादा गुस्से से, जिसकी वजह से औरत को ये लगता है कि उसकी कोई सेल्फ़ रिस्पेक्ट नहीं है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। ख़ावंद हमेशा बड़ा है, अफ़ज़ल है औरत से, तो उसको चाहिए कि भरी महफ़िल में और या फिर ख़ानदान में अपने माँ बाप के सामने भी और उसके माँ बाप के सामने भी उसकी इज़्ज़त रखे। किसी भी गैर के सामने अपनी बीवी को डांटा ना जाए, उस टाइम खामोशी इख्तियार कर लीजिए। घर आके आप अलहदगी में उसको डांट सकते हैं या फिर कुछ भी आपका एक तरीक़ेकार से, ताकि क्योंकि जिस तरह एक मर्द की या एक इंसान की अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट है तो वो औरत है, मगर वो एक इंसान है तो उसकी भी सेल्फ़ रिस्पेक्ट उसी तरह ही है जिस तरह आपकी है।
تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اس کو سب کے بیچ میں نہ ڈانٹیں اور کوشش کریں تحمل مزاجی اختیار کریں اور گھر آنے پر اس کو طریقے سے سمجھا دیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اگلی غلطی کی طرف آتے ہیں جو کہ بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وقت نہ دینا اپنی بیوی کو۔ کیونکہ یار کچھ مرد ایسے ہوتے ہیں کہ جو اپنے کام سے گھر آتے ہیں، گھر آ کے صرف کھانا کھانے کا ان کو پتہ ہے، کھانا کھائیں گے، کھانا کھانے کے بعد جب وہ لیٹیں گے تو ساتھ ہی ہم بستری کی خواہش کر دیں گے، جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ دیکھنا چاہیے کہ بیوی وقت کی کمی کی وجہ سے آپ سے ناراض ہے، پہلے تو اس ناراضگی کو ختم کرنا چاہیے، اپنی مجبوری بہت ہی احسن انداز کے اندر بیان کرنی چاہیے، پھر اس کو کسی دن یہ کہنا چاہیے میں اس دن جلدی آؤں گا، تم یہ بنانا، تاکہ اس کے اندر جو بھی آپ کے لیے جو ناراضگی ہے وہ دور ہو، پھر وہ آپ کے ساتھ ہم بستری کے لیے راضی بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو اس کا رجحان جو ہے غیر مردوں کی طرف بھی بڑھ سکتا ہے، اس لیے اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اور آخری غلطی کی جانب بڑھتے ہیں جو کہ بہت بڑی غلطی ہے اب تک کی، وہ یہ ہے کہ کچھ مرد صرف پہلی رات جو ہے جس کو سہاگ رات بھی کہتے ہیں، اس رات صرف جسم کی ہوس یا پھر ہم بستری کے لیے ہی جلدی کرتے ہیں، جبکہ اس کام میں جلدی نہ کی جائے۔ سب سے پہلے وضو کیا جائے، 2 نفل پڑھے جائیں، دعا کی جائے اپنے رشتے کی سلامتی کے لیے، اس کے بعد آپ اس جو ہے نا عمل کے دوران ہی اپنی بیوی کو بہت پیار اور احسن انداز میں ساتھ ساتھ یہ کہیں کہ اگر تم میرے ماں باپ کی خدمت کرتی ہو یا پھر ان کو اپنا ماں باپ سمجھتی ہو تو میں تمہارے ماں باپ کو اپنا ماں باپ سمجھوں گا، اگر تم ان کو نہیں سمجھو گی تو میرے لیے بھی تمہارے ماں باپ ایک غیر ہیں، مگر اس کے دوران تم میرے ماں باپ کو سمجھو یا نہ سمجھو، میری تمہارے ساتھ کوئی ناراضگی نہیں۔ دوسری بات آپ اس کو یہ کہیں گے کہ اگر میں کبھی تمہاری ہر خواہش پوری نہ کر سکوں تو تم میرا ساتھ دو گی میرے حالات کو سمجھتے ہوئے، اور اگر کبھی میرے پہ امیری یا غریبی آئے، جیسے بھی حالات ہوں، سخت یا خشک جیسے بھی ہوں، تم میرا ساتھ دو گی، اگر تم میرا دو گی تو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں گا۔ اس کو پھر آخری بات یہ کہیں کہ میں تمہاری عزت ہوں، تم میری عزت ہو، اور ہماری عزت ہم دونوں ایک دوسرے کا لباس ہیں، اگر ہم ایک دوسرے کا لباس ہیں اور اگر ہم اپنا لباس جا کے غیروں میں اتار دیں تو ہماری عزت نہیں رہے گی۔ اسی طرح تم نے ساری زندگی میری عزت رکھنی ہے، میں نے تمہاری عزت رکھنی ہے، جس طرح کہ ہم اپنا وجود سنبھالتے ہیں کپڑوں کے لیے۔ اور آپ اس کو یہ بھی بتا دیں کہ کبھی بھی ساری زندگی اس کی عزت، یعنی کہ آپ کی بیوی کی عزت آپ کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے، اور آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی بیوی کسی غیر انسان سے بات کرے، یا جو آپ کی بیوی ہے وہ غیر انسان کے سامنے دوپٹہ اتارے یا پھر باہر جائے تو دوپٹہ اتارے، ایسا ہرگز نہ ہو۔ آپ کی اجازت کے بغیر وہ گھر سے باہر نہ جائے، اور آپ کی اجازت کے ساتھ ہی بڑے احسن انداز کے اندر وہ آپ کی بات مانتے ہوئے پردہ کرنے کا خاص خیال رکھے۔ جب سہاگ رات میں ہم بستری کے دوران آپ یہ باتیں کہیں گے تو آپ کی بیوی ساری زندگی ان باتوں کو یاد رکھے گی۔ یہ ایک بہت ہی بڑی بات ہے جو کہ کافی مردوں کو نہیں پتہ۔ تو ہم بستری کے دوران اگر آپ یہ باتیں سمجھا دیں گے تو ساری زندگی وہ یہ باتیں یاد رکھے گی اور آپ سے خوش بھی ہوگی، آپ کی عزت کرے گی، احترام کرے گی، اور آپ کا رشتہ بہت پیارا ہوگا۔ اگر آپ لوگ یہ ویڈیو پوری نہیں دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، اور اگر آپ نے میری ویڈیو پوری دیکھی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو یہ معلومات کیسی لگی ہے، اور ویڈیو کو ایک بار نہیں ذرا دھیان سے آہستہ آہستہ ٹھہر کے دیکھیں، اور اگر آپ ایسی مزید ویڈیوز چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔